बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, कुछ बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने पीडीएम सरकार की बीच चौराहे धोती खोल दी। कैसे करोड़ों रुपए लेकर बिल्स पास होते रहे, किसकी जानिब से ये बिल पास करवाए जाते रहे, अहम तरीन इंकशाफात कर दिए हैं। जबकि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने भी बड़ा ऐलान कर दिया, सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की गेम में दबंग एंट्री, जबकि निगरान वज़ीर आज़म हक्का बक्का रह गए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, जाने क्या वजह है कि जब ये इक़्तिदार में होते हैं तो उस वक्त इनके मुंह से कभी कोई सच नहीं फूटता, लेकिन जैसे ही इक़्तिदार से अलग होते जाते हैं तो पता नहीं है अपनी वैल्यू बनाने के लिए या अपने आप को अवाम में मकबूल करने के लिए इस तरह के स्टंट खेले जाते हैं कि अपनी ही पार्टियों के राज अफशा करने शुरू कर दिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों, इस चीज़ का नाम सियासत नहीं, ये बल्कि मुनाफिकत है। सियासत एक बड़ा ही मुकद्दस फेल है, लेकिन अगर इसको सही तरीके से किया जाए कि जिससे मुल्क व कौम की खिदमत की जाए। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि हुकूमत की जानिब से अब ये बार बार ऐलानात किए जा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहा जा रहा है कि इलेक्शंस में ताखीर हो सकती है, और कहा यह जा रहा है कि मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां करनी है, इस वजह से ये मामलात लेट हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि 90 रोज के अंदर ये इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, इसी वजह से ये तमाम खेल रचाया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सीनियर कानूनदान सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि इंतखाबात में ताखीर का मतलब इलेक्शन वक्त पर कराने की नीयत ही नहीं। डिजिटल मरदमशुमारी हुई है, एक हफ्ते में हल्का बंदियां हो सकती हैं। आइन के मुताबिक नशिस्तों को तब्दील नहीं किया जा सकता। सबको पता है कि इलेक्शन कमीशन का अप्रैल से रवैया इंतखाबात न करवाने का है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से पंजाब और केपीके में आइन से इनहराफ किया गया। पंजाब और केपीके में इलेक्शन ना करवाने के बहाने बनाए गए। सुप्रीम कोर्ट से भी इलेक्शन कमीशन के खिलाफ वाज़ेह फैसला आया और इलेक्शन कमीशन ने नज़र सानी दरख्वास्त में कहा कि वसाइल नहीं दिए जा रहे। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि वसाइल के लिए इल्तजा नहीं, हुक्म देंगे। आइन वाज़ेह हुक्म देता है कि असम्बली तहलील हो तो 90 रोज में इलेक्शन करवाए जाएं। पंजाब असम्बली गवर्नर के दस्तखत से तहलील हुई थी और पंजाब असम्बली की तहलील के बाद सदर की जानिब से तारीख दी गई थी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली गवर्नर के दस्तखत से तहलील नहीं हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इसीलिए खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर को तारीख देने का हुक्म दिया था। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा नैयर बुखारी ने वाज़ेह तौर पर अपनी पार्टी का मौक़िफ़ दे दिया। उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल 48 में वाज़ेह तौर पर सदर इलेक्शन की तारीख देगा और तरमीम इलेक्शन एक्ट में की गई। आइन अपनी जगह मौजूद है। आइन ये नहीं कहता कि हर मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां हो। नैयर बुखारी ने कहा कि आइन के आर्टिकल 48 में वाज़ेह है कि सदर पाकिस्तान इलेक्शन की तारीख देंगे और 90 रोज में इलेक्शन करवाना होंगे। तरमीम इलेक्शन एक्ट की गई और आइन अपनी जगह पे मौजूद है। अब इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियों में चला गया, जबकि मुद्दत पर तवज्जो नहीं दे रहा। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट पर तवज्जो दे रहा है, लेकिन आइन कुछ और कह रहा है। आइन ये नहीं कहता कि हर मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां करवाई जाएं। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था कि मरदमशुमारी नोटिफाई भी हो तो ज़रूरी नहीं कि हल्का बंदियां करवाना होंगी। इसी तरह पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाजिया मरी ने कहा है कि आइन के तहत 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाए जाएं। हल्का बंदियां इंतखाबात के अमल में कोई रुकावट नहीं। आइन पर अमल करना होगा और 90 दिन के अंदर आम इंतखाबात लाजमी हैं। मुल्क के सियासी और मुआशी हालात किसी बहरान के मुतहम्मल नहीं। पीपल्स पार्टी इंतखाबात के लिए तैयार है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली को तहलील करके केयर टेकर गवर्नमेंट लाई गई तो उसके बाद इनको 90 रोज याद नहीं थे, जो कि इलेक्शन के रास्ते में रोड़े अटकाने की हर मुमकिन कोशिश करते रहे। और इन्होंने कभी कहा कि हम तो फंड जारी नहीं कर सकते, हमारे पास तो पैसे नहीं है, हमारे पास जहर खाने के लिए पैसा नहीं। लेकिन आज ये कह रहे हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। और तो और बड़ी ढिठाई के साथ इसहाक डार ने असम्बली में खड़े होकर बताया कि अरबों रुपया हमने सिर्फ इस चीज़ के ऊपर खर्च किया कि नई मरदमशुमारी की जाए, वो भी अभी तक मुतनाज़ चल रही है। दोस्तों, दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने अपनी ही पार्टी की धोती खोल दी है और उनको इस तरह से नंगा कर दिया कि अवाम में जाने के काबिल नहीं रहे। तो याद रहे कि जिस दिन असम्बली तहलील हुई थी उस दिन भी शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से कहा गया था कि मैं कौम को मुबारकबाद देता हूं कि आपकी हमसे जान छूटी है, हम शर्मिंदा हैं, हमने पाकिस्तानी कौम को कुछ भी डिलीवर नहीं किया। मैं तो ये सोचता हूं कि किस तरह से हम पाकिस्तानी अवाम में जाएंगे। अब शाहिद खाकान अब्बासी ने एक
اور بڑا بیان دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قومی اسمبلی کے آخری دنوں میں ایک بل پر ارکان اسمبلی کو کروڑوں روپے دیے گئے۔ انہوں نے نجی ٹی وی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لوگ جو بات کرتے ہیں نمبر اس سے بہت زیادہ تھا، فی بل 15 سے 25 کروڑ تک بات چلی گئی ہے اور کچھ کو یونیورسٹی میں حصہ دیا گیا، کچھ کو نقد۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ لوگوں نے وہیں پر باتیں کی کہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے۔ جو بل پاس کروانے والے تھے انہوں نے کہا کہ ہمارے اتنے پیسے لگے، یہ بات وہاں سے آتی ہے، لینے والا کبھی شکایت نہیں کرتا۔ دوستو واضح ہے کہ قومی اسمبلی سے 5 سالہ دور میں ریکارڈ بل پاس ہوئے اور پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم حکومتیں 2/3 اکثریت نہ ہونے کے باعث کوئی آئینی ترامیم نہ لا سکی، جبکہ اسمبلی نے کل 281 بل پاس کیے۔ پہلے پارلیمانی سال میں پی ٹی آئی حکومت نے اسمبلی سے کل 10 بل پاس کروائے، جن میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی تعداد 6 سے بڑھا کر 9 کرنے کا بل بھی شامل تھا۔ پی ٹی آئی حکومت نے دوسرے پارلیمانی سال میں کل 30 بل پاس کیے۔ ان میں سب سے اہم سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے پاکستان آرمی ترمیمی ایکٹ 2020 کا ترمیمی بل تھا۔ زینب الرٹ بل 2020 بھی پاس کیا گیا۔ تیسرے پارلیمانی سال میں پی ٹی آئی حکومت نے کل 60 بل منظور کیے، جن میں الیکشن ترمیمی ایکٹ 2020 شامل تھے۔ چوتھے پارلیمانی سال میں کل 56 بل پاس ہوئے۔ پی ٹی آئی حکومت نے اسٹیٹ بینک ترمیمی بل 2022 پاس کروایا اور جس کے تحت آئی ایم ایف کی اما پر اسٹیٹ بینک کو خود مختاری دے دی گئی۔ پی ڈی ایم کی حکومت نے نیب ترمیمی بل 2022 پاس کیا اور 5ویں پارلیمانی سال میں ریکارڈ 125 بل پاس کیے گئے۔ صرف جولائی سے شروع ہونے والے الوداعی سیشن میں 75 بل پاس ہوئے۔ آرمی ایکٹ ترمیمی بل 2023، آفیشل سیکرٹ ایکٹ، توشہ خانہ ترمیمی بل 2023، پیمرا ترمیمی بل کے علاوہ توہین مجلس شورا ایکٹ 2023، انتخابات ترمیمی بل 2023 جس کے مطابق کسی بھی رکن اسمبلی کی نااہلی کی مدت تا حیات سے کم ہو کر 5 سال مقرر کر دی گئی۔ تو دوستو آپ اندازہ لگائیے کہ اس کے بعد معاملات کافی زیادہ گھمبیر ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور جس تعداد میں کروڑوں روپے دے کر ممبران قومی اسمبلی سے یہ بل پاس کروائے گئے، اس سے اندازہ آپ کو ہو جانا چاہیے کہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ عارضی نہیں ہے بلکہ اس کو لمبے عرصے تک چلنا ہے، اسی لیے ٹیکنوکریٹ کابینہ کو لایا گیا۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے حوالے سے کچھ اچھی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ عمران خان سے کچھ روابط ہونے کے بھی شواہد سامنے آ رہے ہیں، کچھ خبریں اندرونی حلقوں سے آ رہی ہیں۔ عمران خان سے خفیہ روابط ہو رہے ہیں جس میں عمران خان نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ میں ٹوٹ تو سکتا ہوں لیکن جھکوں گا نہیں۔ یہی پیغام انہوں نے اپنے وکیل کے ذریعے اپنے لوگوں کو بھی بھیجا۔ دوسری جانب پرویز خٹک کی جانب سے ایک بڑی دور کی چھوڑی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے پی ڈی ایم نے وزیر اعظم بننے کی آفر کی تھی۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پی ڈی ایم کی جانب سے پرویز خٹک کو کب کہا گیا۔ اس حوالے سے پی ڈی ایم نے تو کوئی موقف نہیں دیا، لیکن پرویز خٹک نے کہہ دیا کہ پی ڈی ایم نے مجھے وزیر اعظم بننے کی آفر کی لیکن میں نے آفر مسترد کر دی۔ انہوں نے کہا میں زیادہ لوگ لا سکتا تھا، لوگ تنگ تھے اور وزیر اعظم بن سکتا تھا، مگر ایسا نہیں کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ابھی کسی سے اتحاد کے بارے میں نہیں سوچ رہے، پہلے لوگوں کو نکالیں گے، اپنی پوزیشن بنائیں گے اور پھر کسی سے بات کریں گے۔ 5 سال کی کارکردگی کو دکھا کر الیکشن میں جائیں گے، لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ کیا کیا ہے، خالی قصے اور کہانیاں لے کر نہیں جائیں گے۔ مجھے پی ٹی آئی الیکشن میں نظر نہیں آ رہی، 4 سے 5 کیسز بہت خطرناک ہیں جس میں پی ٹی آئی پھنس چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو ڈیلیور کرنے والا کوئی شخص پسند نہیں تھا، وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی بھی پاپولر ہو، ہمارے لیڈرز کمزور ہیں اور کسی کو اوپر نہیں آنے دیتے۔ سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کہتا تھا کہ میں ہی سارا ملک چلاؤں گا۔ پرویز خٹک نے کہا کہ جناب باجوہ نے بہت کوشش کی کہ ہماری حکومت چلتی رہے، انہوں نے الیکشن کے بہت سے مواقع دلائے۔ انہوں نے کہا کہ جلسے میں بتاؤں گا کہ چھوڑ کر جانے سے کیا فرق پڑتا ہے۔ تو دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، یہ تو ان کو عوام میں جا کر پتا چلے گا کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان جب سے جیل میں گئے ہیں اس کے بعد سے ان کے ووٹ بینک میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ لیکن دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، جو موسمی بٹیرے سیاستدان ہیں، جیسے کسی پارٹی پر مشکل آتی ہے تو دوسری پارٹی میں بھاگ جاتے ہیں، یہ ان کا وتیرہ رہا ہے۔ لیکن دوستو آنے والے دنوں میں الیکشن کے اندر ان کو پتا چل جائے گا عمران خان کو چھوڑ کر جانے کے ان پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔